سب ٹھیک ٹھاک. اچھا شروع کرتے ہیں آج کا جو ہمارا لیکچر ہے اور وہ لیکچر ہے اسٹرکچر آف اسکیلیٹل مسلس. اسٹرکچر آف اسکیلیٹل مسلس. تو اسٹرکچر آف اسکیلیٹل مسل میں کل میں نے اسکیلیٹل مسل کو یہ میں نے اسکیلیٹل مسل کا ایک سیل لیا تھا. یہ میں نے اسکیلیٹل مسل کا ایک سیل لیا تھا. لیٹ سپوز یہ میں نے اسکیلیٹل مسل کا ایک سیل لیا تھا. تو اسکیلیٹل مسل سیل کے باہر جو ممبرین ہے اس کو ہم نے انڈومائسیم کا نام دیا تھا. اسکیلیٹل مسل سیل کے باہر جو ممبرین ہے اس کو ہم نے انڈومائسیم کا نام دیا تھا. اب اس کی انڈومائسیم کے اندر اس کی اندرونی طرف ہمارے پاس ایک سیل ممبرین ہے. and that cell membrane is called اس کو ہم کہتے ہیں سارکولیما. تو اسٹرکچر آف اسکیلیٹل مسل میں ہم نے اسکیلیٹل مسل سیل اب اسکیلیٹل مسل سیل ایک سیل کو اس میں ہم نے اسکیلیٹل مسل سیل کو اور اسکیلیٹل مسل سیل کو ہم مسل فائبر کہتے ہیں. کیا چیز کہتے ہیں؟ مسل فائبر. اس کو ہم مسل فائبر کہتے ہیں. اسکیلیٹل مسل سیل کو ہم کیا کہتے ہیں؟ مسل فائبر. اسکیلیٹل مسل سیل کو ہم مسل فائبر کہتے ہیں. تو مسل فائبر یہ مسل فائبر کا ایک سٹرکچر ہے. اس سٹرکچر کو میں انتہائی سمپل بنانے کی کوشش کروں گا تاکہ آپ لوگوں کے کنسپٹ کو جنریٹ کروں، اچھی طریقے سے ڈیولپ کروں. تو اس میں ہمارے پاس مسل فائبر میں ہمارے پاس ایک کیا چیز ہوتا ہے؟ اس میں ہمارے پاس ایک ممبرین ہوتا ہے اور اس ممبرین کو انڈومائسیم کہتے ہیں. انڈومائسیم. پھر اس کے بعد سارکولیما کل میں نے ڈسکس کیا تھا. پھر میں نے سارکوپلازم کو ڈسکس کیا تھا اور لاسٹ میں نے پھر سارکو نیوکلیائی کو ڈسکس کیا تھا. اچھا یہ اب کیا چیز ہے؟ انڈومائسیم یہ ممبرین ہے جو کہ انکلوزنگ مسل فائبر کو انکلوز کرنے والے ممبرین کو ہم کیا کہتے ہیں؟ انڈومائسیم. یہ ہے سارکولیما کیا ہے؟ سیل ممبرین آف مسل فائبر. مسل فائبر ریممبر مسل سیل کو کہتے ہیں. کس چیز کو کہتے ہیں؟ مسل سیل کو کہتے ہیں. اب سارکولیما کے نیچے کیا چیز ہے؟ سارکوپلازم ہے. اس کے نیچے کیا ہے؟ سارکوپلازم. So it is basically the cytoplasm.
ऑफ मसल फाइबर, और मसल फाइबर तो मैंने डिस्कस किया है बार बार, मसल सेल को कहते हैं। अब सार्कोप्लाज्म में जिस तरह आम सी साइटोप्लाज्म में साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनेलीज होते हैं, तो उसमें भी हमारे पास बहुत सारे माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं, बहुत सारे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होते हैं। तो इसमें हमारे पास क्या चीज है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वगैरह वगैरह। इसमें हमारे पास राइबोसोम्स भी होते हैं। इसमें हमारे पास क्या चीज होते हैं, राइबोसोम्स। इसमें हमारे पास फहद से पहर आगे, अस्सलाम वालेकुम सर सिंह। इसमें हमारे पास क्या चीज है, इसमें हमारे पास क्या चीज है, सार्को राइबोसोम्स। इसमें मैंने जो स्केलेटल मसल सेल में जो राइबोसोम है तो उसको हम सार्को राइबोसोम्स कहते हैं। अच्छा, इसमें जो माइटोकॉन्ड्रिया है तो उसको हम सार्को माइटोकॉन्ड्रिया कहते हैं। सार्को माइटोकॉन्ड्रिया उसको हम कहते हैं। इसमें जो गाल्जी बॉडी है तो उसको सार्कोप्लाज्मिक बॉडी कहते हैं। और कल मैंने बताया था कि ये सेल मेम्ब्रेन इन्वेजिनेशन करके टिब्यूल बनाता है और उस टिब्यूल को हम टी टिब्यूल कहते हैं। कल मैंने बताया था कि इन्वेजिनेशन करके टिब्यूल बनाता है और उसको हम क्या कहते हैं, टी टिब्यूल। और इसमें फिर मैंने बताया था कि इसमें हमारे पास फाइबर्स होते हैं, फाइबर्स। मसल फाइबर्स के अंदर छोटे छोटे हमारे पास क्या चीज होते हैं, इस तरह थ्रेड्स होते हैं, इस तरह इसके अंदर छोटे छोटे इस तरह के थ्रेड्स होते हैं। और इस थ्रेड को हमने मायोफाइब्रिल का नाम दिया था, मायोफाइब्रिल। तो ये क्या है, दीज आर प्रोटीनेशियस थ्रेड। ये क्या है, प्रोटीनेशियस थ्रेड। और ये एक सेल की एक तरफ से शुरू होकर सेल की दूसरी तरफ तक जाते हैं, तो इसको मायोफाइब्रिल कहते हैं। तो ये है मायोफाइब्रिल। अब मायोफाइब्रिल क्या चीज है, मायोफाइब्रिल अब इसको जरा मैं शार्प करके डिस्कस करना चाहता हूं। ये क्या है, ये प्रोटीन से बने थ्रेड्स होते हैं। और ये प्रोटीन से बने थ्रेड होते हैं जो कि एक्सटेंड होते हैं सेल के एक तरफ से दूसरी तरफ, which extends along the length of muscle fiber। मसल फाइबर किसे कहते हैं, मसल फाइबर ये कहते हैं स्केलेटल मसल सेल को कहते हैं। ये किस चीज को कहते हैं, स्केलेटल मसल सेल को ये कहते हैं। तो ये हमारे पास क्या चीज है, ये हमारे पास इस तरह। अच्छा, इसकी जो डायमीटर है वो 1 to 2 माइक्रोन मीटर मायोफाइब्रिल की डायमीटर है, 1 to 2 माइक्रोन मीटर। ये इसकी क्या चीज है, डायमीटर। ही मैंने कल बताया था कि 1 to 2 माइक्रोन मीटर इसकी क्या चीज है, डायमीटर है। अच्छा, अब डिस्कस करते हैं। अब अगला मेरा पॉइंट क्या होगा, इस मायोफाइब्रिल को मैं एक्सप्लोर करूंगा। जब मायोफाइब्रिल को मैं एक्सप्लोर करूंगा तो ये मेरे पास क्या चीज होगा,
स्ट्रक्चर ऑफ स्केलेटल मसल कंप्लीट हो जाएगा। तो मायोफाइब्रिल को एक्सप्लेन करते हैं, लेकिन मायोफाइब्रिल को एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं कि हमारे पास स्केलेटल मसल सेल में लेट सपोज ये हमारे पास टी ट्यूब्यूल है, ये हमारे पास क्या चीज है? कब दिलते कहते और स्ट्रेंथ पे के लिख देगा ढेर हाँ संग है अरे देखा दे हजार ठीक शुदा दर्जमा गया हाँ कल बदे रे कल से पति पे एडजस्टमेंट होगी का ना दसे हाँ पति अगट मरे और शिवा पति फिन बंदी हुई है बस पति फिन कितना खलू नहीं सलो रे दगा नहीं दगा मत छेड़ा को रे बेशी बता सलो खलू नहीं बस दा बचे अगी तू ये लग रहा था उधर ही कर बस बिया वही लग ठीक शुक्र सर। अच्छा ये हमारे पास एक्चुअली टी ट्यूब्यूल है, टी ट्यूब्यूल है। अब टी ट्यूब्यूल जो कि मसल फाइबर में है और इसके अलावा ये लेट सपोज वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, टी ट्यूब्यूल और वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और ये मायोफाइब्रिल का एक हिस्सा है, मायोफाइब्रिल का ये एक हिस्सा है। तो ये तीनों मिलकर इसको हम थ्रेड्स कहते हैं, इसको हम क्या कहते हैं? थ्रेड्स हम किसे कहते हैं? थ्रेड्स असल में हमारे पास टी ट्यूब्यूल को, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम के एक हिस्से को, और किस पर? ये हमारे पास मायोफाइब्रिल पर, मतलब टी ट्यूब्यूल ये हमारे पास है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का एक हिस्सा और मायोफाइब्रिल का एक हिस्सा, ये क्या बनाता है? थ्रेड बनाता है। अगेन आई एम रिपीटिंग कि थ्रेड में हमारे पास एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का एक हिस्सा होता है, टी ट्यूब्यूल होता है, टी ट्यूब्यूल, और एक तीसरा इसमें क्या चीज है? तीसरा मायोफाइब्रिल का एक हिस्सा होता है। तो मायोफाइब्रिल का एक हिस्सा टी ट्यूब्यूल और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इसको हम क्या चीज कहते हैं? थ्रेड्स। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, टी ट्यूब्यूल, मायोफाइब्रिल, इसको कंबाइनली हम क्या कहते हैं? थ्रेड्स। अच्छा इसके बाद हम डिस्कस करते हैं ये जो मायोफाइब्रिल मैंने डिस्कस किया है, मायोफाइब्रिल, ये जो अभी मैंने डिस्कस किया है मायोफाइब्रिल, तो मायोफाइब्रिल इसकी डायमीटर मैंने डिस्कस किया है, और मायोफाइब्रिल पर हमारे पास स्ट्रिप्ड अपीयरेंसेस आते हैं। ये हमारे पास क्या चीज है? ये हमारे पास 1 to 2 माइक्रोन मीटर इन डायमीटर, इसका डायमीटर क्या है? 1 to 2 माइक्रोन मीटर, ये इसका डायमीटर है। और ये शो करता है, इट शोज स्ट्रिप्ड अपीयरेंसेस, ये स्ट्रिप्ड अपीयरेंस शो करता है, स्ट्रिप्ड अपीयरेंस शो करता है। अब स्ट्रिप्ड अपीयरेंस में क्या चीज है? स्ट्रिप्ड अपीयरेंस, इसमें हमारे पास लाइट बैंड और डार्क बैंड होते हैं। इसमें हमारे पास क्या चीज होते हैं? लाइट बैंड और डार्क बैंड होते हैं। स्ट्रिप्ड अपीयरेंस में हमारे पास लाइट बैंड है, और क्या चीज है? डार्क बैंड। तो इसमें लाइट बैंड भी है और इसमें डार्क बैंड भी है। तो लाइट बैंड और डार्क बैंड एक्चुअली इसमें मौजूद होता है। अब लाइट बैंड को जरा डिस्कस करते हैं और डार्क बैंड को जरा डिस्कस करते हैं। तो या इस तरह कहेंगे कि हमारे पास ये जो मायोफाइब्रिल है, इसमें स्मॉलर कंट्रैक्टाइल यूनिट्स है, और उसको हम कहते हैं, क्या चीज कहते हैं जी? खबोतल दरगम सर लियुबो हमारा मोड़ा जडेरिया ही नहीं खसर
this myofibril consists of, इसमें शामिल है, मायोफाइब्रिल में शामिल है छोटे छोटे स्मॉलर contractile units और स्मॉलर contractile units को हम क्या कहते हैं? कॉल्ड सार्कोमेयर कहते हैं। इसको हम सार्कोमेयर कहते हैं। सार्कोमेयर क्या किसे कहते हैं? These are actually the smaller contractile unit। और सार्कोमेयर में हमारे पास अल्टरनेट लाइट बैंड भी होता है और डार्क बैंड भी होता है। सार्कोमेयर में क्या चीज है? अल्टरनेट लाइट बैंड भी है और डार्क बैंड भी है। मतलब मैं यहां लिख सकता हूं, ये जो सार्कोमेयर है, सार्कोमेयर, अब लाइट बैंड डार्क बैंड को समझी तो सार्कोमेयर क्लियर है। कंसिस्ट्स ऑफ अ सीरीज, इट कंसिस्ट ऑफ अ सीरीज, इसमें एक सीरीज शामिल है। किसका? लाइट बैंड का और डार्क बैंड का। इट कंसिस्ट ऑफ अ सीरीज ऑफ क्या चीज? शाबाश, लाइट बैंड एंड अ सीरीज ऑफ डार्क बैंड। ये लाइट बैंड और डार्क बैंड का, इसमें एक सीरीज शामिल है। लाइट बैंड और डार्क बैंड का इसमें एक सीरीज शामिल है। क्या चीज शामिल है? एक सीरीज शामिल है। अच्छा, लाइट बैंड को हम आई बैंड भी कह सकते हैं, आई बैंड। और इस डार्क बैंड को हम ए बैंड भी कह सकते हैं। तो ये आई बैंड और ए बैंड, इसको हम कहते हैं। अब ये जो आई है तो ये आइसोट्रोपिक से निकला है। इसको जो हम आई कहते हैं, आई, तो ये आई एक्चुअली आइसोट्रोपिक से निकला है। ये असल में किस चीज से निकला है? आइसोट्रोपिक से निकला है। अब आइसोट्रोपिक किसे कहते हैं? आइसोट्रोपिक ये जो लाइट है, विजिबल लाइट, ये उसके लिए नॉन पोलराइजिंग एबिलिटी देता है, नॉन पोलराइजिंग। और एन आइसोट्रोपिक ये पोलराइज द विजिबल लाइट, ये विजिबल लाइट को पोलराइज कर सकता है। और ये असल में क्या चीज है? एन आइसोट्रोपिक, एन आइसोट्रोपिक। ये एन आइसोट्रोपिक है। तो ये हमारे पास क्या चीज है? ये हमारे पास लाइट बैंड है और डार्क बैंड है, लाइट बैंड है और डार्क बैंड है। इस लाइट बैंड में एक्टिन फिलामेंट्स मौजूद है। इस लाइट बैंड में एक्टिन फिलामेंट्स मौजूद है। कौन से फिलामेंट्स शाबाश मौजूद है इसमें? एक्टिन फिलामेंट्स आई बैंड बनाता है, आई बैंड। और जो ए बैंड है, ए बैंड, तो ये मायोसिन और एक्टिन फिलामेंट्स बनाता है। तो यहां मैं इस तरह का एक बॉक्स बनाऊंगा और इसके लिए मैं यहां इस तरह का एक बॉक्स बनाऊंगा। ये लाइट बैंड एक्टिन फिलामेंट्स
constitute light band मतलब आई बैंड, और यहां एक टिन फिलामेंट भी प्लस मायोसिन फिलामेंट constitute this dark band. डार्क बैंड मतलब ये बनाता है। तो चलिए इसको डायग्रामेटिकली ड्रा करने की कोशिश करते हैं कि हमारे पास लाइट बैंड और डार्क बैंड ये एक्चुअली है क्या चीज। लेट सपोज ये हमारे पास है, ये हमारे पास है मायोफाइब्रिल। अब ये हमारे पास लेट सपोज क्या चीज है, मायोफाइब्रिल। इस मायोफाइब्रिल पर इस तरह ये वाला जो स्ट्रक्चर है, तो ये हमारे पास आई बैंड है और ये हमारे पास ए बैंड है और ये लेट सपोज हमारे पास आई बैंड है और ये हमारे पास क्या है, ए बैंड है। तो अल्टरनेट लाइट बैंड और डार्क बैंड, आई बैंड, ए बैंड, इसको इसीलिए हम स्ट्रेचड मसल्स कहते हैं कि इस पर रेगुलर स्ट्रेचड मसल्स है। आई बैंड, ए बैंड, आई बैंड, ए बैंड, आई बैंड, ए बैंड, इस तरह ये हमारे पास स्ट्रेचड मसल्स है। ये क्या है, आई बैंड, फिर क्या है, ए बैंड, आई बैंड, ए बैंड, आई बैंड, ए बैंड, इस तरह ये स्ट्रेचड मसल्स है हमारे पास। अच्छा, अब आई बैंड में हमारे पास जो मिड लाइन है उसको हम जेड लाइन कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं, जेड लाइन कहते हैं। अब इसका जो मिड लाइन है, आई बैंड के मिड में हमारे पास क्या चीज है, जेड लाइन। और ये एक जर्मन वर्ड है, जेड एक जर्मन वर्ड से लिया गया है और बहुत मुश्किल है। ज़्विशेनशेबी उसका नाम है, इस तरह। ज़्विशेनशेबी, तो इससे ये जेड लिया गया है, जेड यहां से लिया गया है और इसका मतलब है मिडल लाइन। अगेन आई एम रिपीटिंग, आई बैंड के दरमियानी एक लाइन होता है उसको हम जेड लाइन कहते हैं। आई बैंड के दरमियान एक लाइन होता है उसको हम क्या कहते हैं, जेड लाइन उसको हम कहते हैं। उसको हम क्या कहते हैं, जेड लाइन कहते हैं। तो ये हमारे पास क्या चीज है, जेड लाइन। अब हम ए बैंड को डिस्कस करते हैं कि ए बैंड क्या चीज है। अब ए बैंड, अगर हमने ए बैंड को देख लिया तो ए बैंड में हमारे पास एक छोटा सा स्ट्रिप है और उसको हम एच जोन कहते हैं। तो इसके दरमियान हमें एक जोन नजर आया, एच जोन, एक लाइटर स्ट्रिप नजर आया, एच जोन। और एच जोन एच हीली से निकला है और उसका मतलब भी है ब्राइट। उसका मतलब क्या है, ब्राइट। और एच जोन के बिल्कुल दरमियान में एक लाइन है और उस लाइन को हम एम लाइन कहते हैं। ये हमारे पास वो एच जोन है, इसके दरमियान में एक लाइन है उसको हम क्या कहते हैं, एम लाइन। अब यहाँ पर ए बैंड के दरमियान में एक जोन नजर आया, उसका नाम है एक लाइटर ब्राइटर जोन, एच जोन, और इसके दरमियान एक लाइन है
تو اس کو ہم نے ایم لائن کا نام دیا. یہاں پر اس کے درمیان ایک زون نظر آیا ایچ زون, اور اس کے درمیان جو لائن ہے تو اس کو ہم نے ایم لائن کا نام دیا. تو اس طرح اب دو زیڈ لائن کے درمیانی ڈسٹینس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ سارکومیئر. سارکومیئر. اب ان دونوں کے درمیان اس پر کنٹریکٹائل پروٹین موجود ہوتا ہے سارکومیئر, اس کو ہم سارکومیئر کہتے ہیں. یہ کنٹریکٹائل پروٹین ہوتا ہے اس طرح وغیرہ وغیرہ. اب اس آئی بینڈ اور اے بینڈ, اس میں دو زد لائنوں کے درمیان ہم نے اسٹڈی کیا سارکومیئر کو. کس چیز کو اسٹڈی کیا؟ سارکومیئر. تو سارکومیئر کو ذرا ڈسکس کرتے ہیں. سارکومیئر ہمارے پاس کیا چیز ہے؟ سارکومیئر ہمارے پاس ہے. سارکومیئر دا مائوفائبرل کنسسٹ آف کنٹریکٹائل یونٹس کالڈ سارکومیئر. اور سارکومیئر میں ہمارے پاس آئی بینڈ بھی ہوتا ہے, اے بینڈ بھی ہوتا ہے. آئی بینڈ کے درمیان زیڈ لائن ہے, کوئی زون نہیں ہے. اے بینڈ کے درمیان کیا چیز ہے؟ اس کے درمیان ایچ زون ہے اور ایم لائن ہے, اور سارکومیئر ہمیں نظر آ گیا. اب سارکومیئر میں ہمارے پاس دا ریجن, ہمارے پاس کیا چیز ہے؟ فنکشنل یونٹ آف کنٹریکشن ان مسل ہے. سارکومیئر کیا ہے؟ فنکشنل یونٹ آف کنٹریکشن ان مسل. یہ اسکیلیٹل مسل میں فنکشنل یونٹ آف کنٹریکشن ہے. اب یہ بیسیکلی پروٹین ہے, اور سارکومیئر بنا ہے فیلمنٹ سے. سارکومیئر کس چیز سے بنا ہے؟ فیلمنٹ سے بنا ہے. اب سارکومیئر میں ہمارے پاس فیلمنٹس ہوتے ہیں. مائکرو فیلمنٹس ہے, اور مطلب تھک فیلمنٹس اور تhin فیلمنٹس ہے. کس چیز سے بنے ہیں شاباش؟ تhin فیلمنٹ سے اور تھک فیلمنٹ سے. اب یہاں میں لکھ سکتا ہوں کہ یہ جو سارکومیئر ہے اس میں فیلمنٹس ہے, اور اس فیلمنٹ کو ہم مایو فیلمنٹس کہتے ہیں. اس میں فیلمنٹس ہے, اور اس فیلمنٹ کو ہم کیا کہتے ہیں؟ مایو فیلمنٹس کہتے ہیں. اور مایو فیلمنٹس دو طرح کے ہیں. ایک کو ہم کہتے ہیں تھک مایو فیلمنٹس, اور دوسری کو ہم تhin مایو فیلمنٹس کہتے ہیں. تhin مایو فیلمنٹس. اب ایک تھک مایو فیلمنٹ ہے اور دوسرا کیا ہے؟ تhin مایو فیلمنٹ ہے. اب تھک مایو فیلمنٹس یہ اصل میں ہمارے پاس مایوسن فیلمنٹس ہے, اور تhin مایو فیلمنٹس یہ ہمارے پاس ایکٹین فیلمنٹس ہے. یہ اصل میں کیا چیز ہے؟ مایو سن فیلمنٹس ہے. اور یہ کیا چیز ہے؟ ایکٹین فیلمنٹس ہے. ایک ایکٹین فیلمنٹس ہے اور دوسرا کیا ہے؟ مایو سین فیلمنٹ ہے. اب تھک اور تھنس یہ ذرا ڈسکس کرتے ہیں. یہ اس کی جو ڈائی میٹر ہے یہ 16 نینو میٹر اس کی ڈائی میٹر ہے. اور تhin کی جو ہمارے پاس ڈائی میٹر ہے وہ ہے 7 to 8 نینو میٹر
in diameter. That's why ایک ہمارے پاس thick ہے اور دوسرا ہمارے پاس thin ہے. اب مایوسن فلمنٹ یہ ہمارے پاس ہوتا ہے، یہ ہمارے پاس کدھر ہوتا ہے؟ یہ ہمارے پاس ہوتا ہے present in A band. صرف A band میں ہوتا ہے، A band میں ہوتا ہے، A band only. It is present in A band only. اب ذرا یہ لیٹ سپوز میرے پاس سارکومیئر ہے، یہ لیٹ سپوز میرے پاس کیا چیز ہے؟ سارکومیئر ہے. اب سارکومیئر میں یہ جو ہاف آیا ہے تو یہ وہ آئی بینڈ ہاف آیا ہے، یہ آئی بینڈ ہاف آیا ہے، یہ وہ آئی بینڈ ہے، کیونکہ زد لائن کے درمیانی ڈسٹینس کو ہم نے انعام دیا تھا. اور یہ ہمارے پاس کیا چیز ہے؟ اے بینڈ ہے، اے بینڈ. اب اگر آپ اس ڈائیگرام کو دیکھ لیں، اگر آپ اس ڈائیگرام کو دیکھ لیں، اس ڈائیگرام کو، تو جو سارکومیئر ہے اس میں آئی بینڈ ہاف آتا ہے اور یہ والا آئی بینڈ بھی ہاف آتا ہے، اور اس میں یہ اے بینڈ پورا کا پورا آتا ہے. تو یہ ہمارے پاس کیا ہے؟ سارکومیئر کا سٹرکچر ہم نے بنایا. یہ سارکومیئر کا سٹرکچر ہے. تو یہ جو تھک فلمنٹس ہوتے ہیں یہ ایکچولی اے بینڈ میں ہوتے ہیں، اے بینڈ میں اس طرح اس میں ہوتے ہیں. اور یہ جو تھن فلمنٹس ہوتے ہیں یہ اس طرح آئی بینڈ، یہ آئی بینڈ ہے اور یہ اس طرح آئی بینڈ سے شروع ہو کر اے بینڈ میں انٹر ہوتے ہیں، آئی بینڈ سے شروع ہو کر اے بینڈ میں، آئی بینڈ سے شروع ہو کر اے بینڈ میں، آئی بینڈ سے شروع ہو کر اے بینڈ میں یہ انٹر ہوتے ہیں. تو اس طرح یہ کہاں پر، یہ تھک فلمنٹ کہاں پر موجود ہے؟ صرف اے بینڈ میں. اور یہ جو ایکٹین فلمنٹس ہے تو یہ کہاں پر موجود ہے؟ یہ موجود ہے ہمارے پاس آئی بینڈ اور اے بینڈ دونوں میں موجود ہے. آئی اینڈ اے بینڈ دونوں بینڈ میں یہ موجود ہے. تو آئی تھنک یہاں تک کلیئر ہوگا، یہاں تک کلیئر ہوگا. اب اس میں ہر ایک مایوسن فلمنٹ میں ہمارے پاس 6 پولی پیپٹائڈز ہوتے ہیں، 6 پولی پیپٹائڈز ہوتے ہیں. contain 6 پولی پیپٹائڈز. اس میں 6 پولی پیپٹائڈ ہوتے ہیں. کس چیز میں؟ مایوسن میں. اور ہمارے پاس ایکٹین میں 2 چینز ہوتے ہیں جو کہ ٹوسٹڈ ہے ایک دوسرے کے ارد گرد. contain 2 chains twisted around each other. اس طرح. تو اس کا سٹرکچر ڈسکس کرتے ہیں، تھک اور تھن فلمنٹ کا سٹرکچر ڈسکس کرتے ہیں. اب یہ سٹرکچر چلو ڈسکس کرتے ہیں، پھر بعد میں مطلب اس کی ایکسپلینیشن کریں گے. تو تھک فلمنٹ مطلب مایوسن فلمنٹ، تھک فلمنٹ مطلب مایوسن فلمنٹ، اور اس کا جو سٹرکچر ہے وہ ذرا میں ڈسکس کرنا چاہتا ہوں جو مایوسن فلمنٹ ہے. تو مایوسن فلمنٹ کا سٹرکچر انتہائی کلیئر ہے. یہ اس میں 6 پولی پیپٹائڈز ہے، 6 پولی پیپٹائڈ ہے، اور وہ اس طرح ارینج ہے کہ اس کا جو ٹیل ہے اس پر 2 ہمارے پاس کیا چیز ہے؟ ہیڈ اس طرح اٹیچ، اس طرح مطلب اس میں 6 ہمارے پاس اس طرح یہ مایوسن فلمنٹ ہے.
یہ اصل میں ٹیل ہے. اچھا یہ ادھر میں نہیں لکھنا چاہتا. یہ ہمارے پاس کیا چیز ہے؟ ٹیل آف مایوسن فیلمنٹ. یہ مایوسن فیلمنٹ کا کیا ہے؟ ٹیل ہے. اور یہ اس طرح اٹیچ ہے، اس طرح ارینج ہے کہ ہمارے پاس اس کے جو سٹرکچر ہے اس میں دو اس کی گلوبولر ہیڈ نکلتے ہیں. اس طرح اس کے ارد گرد دو ہیڈز اس طرح نکلتے ہیں. اس طرح تو مایوسن فیلمنٹ کے دو پارٹس ہیں مینلی. ایک ٹیل ہے، یہ جگہ ٹیل کہلاتا ہے. یہ جو میں نے ریڈ پہ، یہ ٹیل ہے اور یہ 6 پولی پیپٹائڈ چین سے بنا ہے. 6 پولی پیپٹائڈ چین سے بنا ہے. اور اس کے اوپر، یہ جو اوپر ہے یہ کراس بریجز ہے اور یہ بھی کراس بریجز ہے. یہ بھی کیا ہے؟ کراس بریجز ہے. تو ٹیل ہمارے پاس 6 پولی پیپٹائڈ سے بنا ہے اور مایوسن کا جو مالیکیول ہے اس کے ٹیل سے 2 ہیڈز نکلتے ہیں، اس کو کراس برج کہتے ہیں. ٹیل آف مایوسن. اور یہ ہے کراس برج آف مایوسن. مجھ سے جتنا ہو سکا مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس، تو میں نے اپنے منہ کے ہر ایک الفاظ کو، ہر ایک لفظ کو میں نے لکھا ہے تاکہ آپ کو پڑھنے میں آسانی پیدا ہو. ورنہ یہ ٹاپک کچھ اس طرح ہے کہ اگر آپ لوگ میرے سامنے ہوتے اور میں آپ کے سامنے ہوتا تو پریکٹیکلی آپ کے ہر ایک کوشچن کا میں ڈائیگرام بنا کے آپ کو سمجھا دیتا. ٹھیک ہے، تو بس مجبوری ہے. اچھا، ٹیل آف مایوسن یہ میڈ اپ آف 6 پولی پیپٹائڈ، مطلب 6 چین سے بنا ہے. 6 پولی پیپٹائڈ سے بنا ہے. تھینک یو سر. جی اچھا نجم نشتا. ہاں، 6 پولی پیپٹائڈ سے بنا ہے. اور کراس برج یہ ہمارے پاس بنا ہے مایوسن مالیکیول کے ٹیل سے. ہمارے پاس 2 گلوبیولر ہیڈز arise from the tail of myosin. تو اس کو ہم کراس برج کہتے ہیں، کراس برج آف مایوسن. تو کراس برج میں بہت کمالات ہے. اور اس کراس برج کے کتنے پارٹس ہیں؟ اس کراس برج کے ہمارے پاس بیسیکلی 3 پارٹس ہیں. اس کراس برج کے بیسیکلی ہمارے پاس کتنے پارٹس ہیں؟ 3 پارٹس ہیں. 3 پارٹس. کتنے پارٹس ہیں شاباش؟ 3 پارٹس ہیں ہمارے پاس. تو چلیے ڈسکس کرتے ہیں. اس کے 3 پارٹس ہیں. 3 پارٹس اس کراس برج کے. لیٹ سپوز یہ ہمارے پاس کراس برج ہے اس طرح. یہ مایوسن کراس برج ہے. تو مایوسن کے کراس برج میں یہ ہمارے پاس ہوتا ہے ہیڈ آف مایوسن کراس برج. اس کو ہم ہینگ کہتے ہیں، ہینگ. اور اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ سٹاک. اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ سٹاک. کیا چیز کہتے ہیں؟ سٹاک. تو یہ ہمارے پاس کیا چیز ہے؟ یہ ہمارے پاس مایوسن کا
جو کراس برج ہے وہ ہم نے ڈیٹیل میں ڈسکس کیا. اسٹاک بیسیکلی پروٹین ہے, ہیڈ بیسیکلی پروٹین ہے, لیکن اس ہنگ میں اے ٹی پی ہے جو کہ انرجی فور مسل کنٹریکشن یہ پرووائڈ کرتا ہے. تو اس کی 3 پارٹس ہیں, مایوسین کے کراس برج کی 3 ہیڈ, اور دوسرا ہے ہنگ, اور تیسرا ہے کیا چیز, سٹاک. اب سٹاک بیس پرووائڈ کرتا ہے, یا اس کو ہم بیس کہتے ہیں, اور یہ بیسیکلی پروٹین ہے, اور یہ پروٹین ہے. یہاں پر ایکٹین بائنڈنگ پروٹین ہے, ایکٹین بائنڈنگ پروٹین ہے ہمارے پاس, اور اس میں ہمارے پاس کیا چیز ہے, اے ٹی پی ہے. اور ایک اے ٹی پی چیپٹر نمبر 2 میں نے ڈسکس کیا ہے, اس کی جب بریک ڈاؤن ہوتا ہے تو یہ ہمارے پاس انرجی پرووائڈ کرتا ہے. تھک فیلمنٹس اس میں 300, ایک تھک فیلمنٹ میں اگر تھک فیلمنٹ آپ کے پاس 1 تھک فیلمنٹ ہے تو اس میں 300 مایوسین مالیکولز ہوتے ہیں. اس طرح تو یہ آئی تھنک ہمارے پاس کلیئر ہوگا. چلو اب ایکٹین فیلمنٹس ڈسکس کرتے ہیں. ایکٹین فیلمنٹس, تو ایکٹین فیلمنٹس ڈیٹیل میں ڈسکس کرتے ہیں تاکہ وہ بھی ہمارے پاس کلیئر ہو جائے, وہ بھی ہمارے پاس کیا ہو جائے, کلیئر ہو جائے. تو چلیے اب اس کے بعد ڈسکس کرتے ہیں 10 ایلیمنٹس کو. دوبارہ تک لکھا ہے. اب یہ تھا اوورال اسٹرکچر آف اسکیلیٹل مسل. یہ کیا چیز تھا شاباش, اسٹرکچر آف اسکیلیٹل مسل. اب 10 فیلمنٹس, اس 10 فیلمنٹ کو ایک 10 فیلمنٹ کہتے ہیں. کیا چیز کہتے ہیں, ایک 10 فیلمنٹس. اور اس کے 3 پارٹس ہیں, اس کے 3 کمپوننٹس. اس کے کتنے کمپوننٹس ہیں, 3. پہلا, دوسرا اور یہ تیسرا. پہلا کون سا ہے شاباش, پہلا اس میں ہے ہمارے پاس, پہلا اس میں ہے ٹروپومائسین, اور دوسرا اس میں ہے ٹروپونین, اور تیسرا اس میں ہے ایف ایکٹین. اس طرح ایک ہے ہمارے پاس کیا چیز شاباش, یہ اس طرح جو پروٹین تھریڈز ہوتے ہیں, اس طرح 2 پروٹین تھریڈ ہوتے ہیں. تو یہ جو پروٹین تھریڈ ہے تو یہ ٹروپومائسین کہلاتے ہیں. کیا چیز, ٹروپومائسین. یہ پروٹین تھریڈ جو میں نے بلیک پہ ڈرا کی ہے, یہ بیسیکلی کیا ہے, ٹروپومائسین. یہ بیسیکلی ٹروپومائسین ہے, ٹروپومائسین ہے یہ بیسیکلی. اچھا, اس کے اوپر ہمارے پاس اس طرح کے چھوٹے چھوٹے جو میں نے ڈرا کیے ہیں, کس چیز پر, گرین کلر پہ میں نے ڈرا کی ہے. تو دیز آر کالڈ ایکٹینز, دیز آر کالڈ ایکٹین مالیکولز. پھر اس میں جی ایکٹین ہے, ایف ایکٹین ہے, وغیرہ وغیرہ. تو یہ اس میں کیا چیز ہے, یہ جو میں نے بالکل گرین پہ ڈرا کی ہے تو یہ ایکٹین ہے, ایکٹین مالیکولز. یہ کیا چیز ہے شاباش, ایکٹین مالیکولز. ٹروپومائسین پروٹین تھریڈز ہے, اور اس کے اوپر ایکٹین مالیکولز ارینج ہے. پھر اس ایکٹین کو ہم جی ایکٹین اور ایف ایکٹین میں ڈیوائیڈ کرتے ہیں. یہ پھر براڈلی ہمارے پاس اس طرح ہے. تو ٹروپومائسین کیا ہے, ٹروپومائسین the 2 strands of protein twisting around each other. یہ ہمارے پاس کیا ہے, 2 strands of protein ہے twisting around each other. اب یہ ہمارے پاس, اور لاسٹ ون ہمارے پاس
मेजर प्रोटीन है इन द थिन फिलामेंट विच इज कॉल्ड द ट्रोपोनिन। ट्रोपोनिन हमारे पास 3 पॉलीपेप्टाइड कॉम्प्लेक्स है, एक एक्टिन के साथ बाइंड होता है, दूसरा ट्रोपोमाइसिन के साथ, और तीसरा ये कहाँ पर बाइंड होता है, ये हमारे पास इस तरह, ये इस तरह ट्रोपोनिन है। ये क्या चीज है? ट्रोपोनिन है, ट्रोपोनिन है। ये क्या चीज है? ट्रोपोनिन है। ये रेड रेड क्या है? ट्रोपोनिन है। तो ये ट्रोपोनिन, ये 3 पॉलीपेप्टाइड कॉम्प्लेक्स है। इस ट्रोपोनिन को हम क्या कहते हैं? इस ट्रोपोनिन को, इसको हम 3 पॉलीपेप्टाइड कॉम्प्लेक्स कहते हैं, क्योंकि इसका एक एंड इसके साथ, इसका एक एंड 3 पॉलीपेप्टाइड कॉम्प्लेक्स, इसको हम क्या क्यों कहते हैं? क्योंकि ये एक्टिन के साथ बाइंड होगा। यस, क्योंकि बाइंड होगा, किसके साथ बाइंड होगा? एक्टिन। दूसरा किसके साथ? ट्रोपोमाइसिन के साथ। यस। और तीसरा ये कैल्शियम आयन के साथ, कैल्शियम आयन की वजह से ये लो होकर ये मायोसिन के साथ मिल जाता है। तो ये मायोसिन के साथ, तो इस तरह ये हमारे पास क्या चीज है? स्ट्रक्चर ऑफ स्केलेटल मसल सेल है। उम्मीद है आपको ये पसंद आया होगा। फिर इसके 3 हमारे पास क्या है? अक़साम है ट्रोपोनिन की, लेकिन वो अलग है। इंशाल्लाह कल इसमें हम मेजर काम करेंगे। कल इंशाल्लाह ये चैप्टर ऑलमोस्ट ख़त्म हो जाएगा, या अगर ख़त्म नहीं हुआ तो अगले दिन इसका रिमेनिंग पार्ट और नया चैप्टर शुरू करेंगे। अच्छा, अगर कोई क्वेश्चन है तो पूछ सकते हो।